مالته په راغه اړه باندې مریضان مو راویستلي وه په زولۍ کې باسو نه باسو نه بل سړی راسره شته نه هېڅوک راسره شته چې دا کومک راسره وکړي چې دغه زنانې مریضانې پرتې دي په ګاډیو کې ګرځوو دې کور ته یې ورولو هغه کور ته یې ورولو څوک مو نه پرېږدي ته چې دغه عجزو ته وګورئ نو که رحم او حوصله راباندې وکړي پر دغه مسلمانانو باندې موږ څه وکړو مړي شهیدان پراته دي دوی ته اجازه نه ورکوي هغه په دغه درو کې ښخ شوله د خدای پار ته دې وګوري دغه حکومت دغه مجاهدین دي پر موږ باندې رحم وکړي د خدای پر لیاز د قرآن پر لیاز د دغه دروازه راته خلاصه کړي هر ماجد چې ورشو هغه مې راس کړو بېرته پسې راخوځي ځي دلته ولاکه شپه وکړي په होटल रुपये न लो 10 रुपये न लो ये बोलते हैं उधर लड़ाई है रात को एक ड्राइवर इधर रो रहा था हमारे सामने रो रहा था कहना हमारा घर के ऊपर लड़ाई है चलो एक कारोबार नहीं नसीब अपने बच्चे थे देखे अपने बच्चे थे नसीब आवे उसके वजह से ला इलाहा अभी तक हम उसी में खड़ा है हमने कल से रोटी नहीं खाई ज़्यादा परेशानी से इससे तो बेहतर जहर देवे हर कोई अपने कब्र में तो जावे इससे तो बेहतर कब्र ही है अभी इधर भी हालात ख़राब है अभी खाने से तंग है अफगानिस्तान है अफगानिस्तान में भी हम लोग ख़राब है अभी हमारे यहाँ नहीं जावे किधर 27 तारीख से इधर हम लोग खड़े कोई पूछने वाला नहीं है आगे हम लोग का हालात देखे टायर देखे कैलेंडर का तनख्वाह देखे ड्राइवर का तनख्वाह देखे या मुलाजिम को किसी ने दिया किसी ने भी नहीं दिया 4 महीने से हमारा गाड़ी जलील है गर्मी बोलते सुबह खुलेगा अभी भी कोई काम नहीं खोलने का ना भी घर जाने का हम लोग न भी बाहर जाने का अभी हम लोग जावे किधर